अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साहिल। आप देख रहे हैं साहिल न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो लॉन्ग मार्च की और सियासत की गर्मा गर्मी है वो अपने उरूज पे आन पहुंची है। इमरान खान साहब जो है लाहौर से उन्होंने अपना जो है आज़ादी मार्च का आज आगाज़ कर दिया है। अब देखना ये है कि इमरान खान साहब जो है लॉन्ग मार्च के ज़रिए जो उनके मुतालबात हैं, जो वो चाह रहे हैं कि इलेक्शन की तारीख दी जाए, तो क्या उनको तारीख मिल पाएगी? और उसके अलावा राना सनाउल्लाह साहब ने पीटीआई को, इमरान खान को, इनको दोबारा धमकी लगा दी है कि अगर आपने इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने की कोशिश की तो रियासत फिर अपनी रिट कायम करेगी। उसके साथ साथ आज एक मौजू पे और बात करेंगे अरशद शरीफ के हवाले से, क्योंकि आज जिन हजरात ने, जिन सहाफ़ी ने मुझे ज्वाइन किया वो बहुत ही मुश्किल से मिलते हैं, और आज मिल गए तो हमने कहा इन दो मौजूआत पे उनकी जरा राय भी लेके देखते हैं कि वो इस बारे में क्या सोचते हैं। अस्सलाम वालेकुम मखदूम भाई। वालेकुम अस्सलाम साहिल भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आप खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक ठाक है। अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक जी। अच्छा मखदूम भाई, सबसे पहला सवाल तो ये कि इमरान खान साहब ने आज लॉन्ग मार्च का आगाज कर दिया है, तो क्या वो जी। ये लॉन्ग मार्च से अपने जो उनके मुतालबात है उनको हासिल कर पाएंगे? देखें, ये कुछ मामलात जो हैं अगर हम इन्हें एनालाइज़ करें तो इमरान खान साहब गुज़श्ता 1-2 महीने से बहुत ज़्यादा तूल दे रहे थे इस मामले को। और अगर देखा हम्म। जाए तो खान साहब अवॉइड कर रहे थे कि लॉन्ग मार्च की नौबत ना आए, क्योंकि 25 मई को भी इमरान खान साहब ने अपनी लॉन्ग मार्च जब ख़त्म की, तो उस वक़्त हमें पता है कि खान साहब ने अपने सियासी मफ़ाद को कुर्बान किया और मुल्की मफ़ाद को पहली प्रायोरिटी दी थी। और अब शायद ऐसा लग रहा है, चूँकि अब आपको पता है कि मामलात नेशनल टीवी तक आ चुके हैं, ना सिर्फ़ खुफिया मीटिंग्स जो रातों को होती थीं, उनकी तस्दीक हो गई है, बल्कि हमारी मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से ये भी बताया गया, और जो अल्फाज थे ऑनरेबल डीजी आईएसआई के, वो ये थे कि ये मुलाकातें मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंच सकें, जिनसे ये बात अखज की जा सकती है कि वो जो मुज़ाकरात हो रहे थे ऐवान सदर में हुए या जहां पर भी हुए, और जो बहुत सी चीजें बैकडोर चल रही थी, उनमें कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। वो कोई आप ये कह सकते हैं कि वो कामयाब नहीं हुए। अब यहाँ पर कुछ फैक्टर्स हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। एक जानिब तो ये कि खान साहब कश्तियाँ जलाकर आ रहे हैं, और इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है, ऑब्वियसली 2-3 चीज़ें और देखें तो खान साहब के पास मॉरल ग्राउंड्स भी हैं। 17 जुलाई का इलेक्शन नहीं जीता, बल्कि अभी अक्टूबर के जो ज़िमनी इंतखाबात थे, 72% सीटें, ये 2 तिहाई से भी ज़्यादा बनता है, ये 3 चौथाई अक्सरियत बनती है। तो आई थिंक कि इम्पोर्टेड सरकार तो हठधर्मी पे कायम है, और शायद जो इस वक्त समझ आ रही है कि राणा सनाउल्लाह धमकियों पर धमकियां क्यों दे रहे हैं, वो शायद ये चाहते हैं कि किसी भी सूरत अनारकी फैल जाए, कोई निजाम लपेट दिया जाए, या उन्हें एक सेफ एग्जिट मिल जाए इस पूरे के पूरे निजाम से या इस पूरे सिस्टम से। लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि अवाम जो है वो इस वक्त बहुत कुछ समझ चुकी है, और शायद अवाम निजाम के लपेटे जाने को भी इस तरह से एक्सेप्ट ना करे। और मैं ये समझता हूँ कि मामलात तभी हल होंगे, मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम भी आएगा, मुआशी इस्तेहकाम भी आएगा, और फैसला साजों के लिए भी ये एक बड़ी फैसला कुन घड़ी है कि अभी भी वक्त है। वो पाकिस्तान को अल्लाह ना करे किसी ऐसे मामले में जिसमें फिर पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चीजें चली जाएं, क्योंकि अभी तो खान साहब चीजों को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर इम्पोर्टेड सरकार ने हालात को खराब किया, और इमरान खान साहब के साथ जो अवाम निकली है वो बिफरी, तो फिर लीडरशिप के लिए भी कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। तो शायद उस अच्छा। नहज तक मामलात ना जाएं, और उससे पहले अभी भी बहुत से बैकडोर चैनल्स खोल दिए जाएं, इसकी उम्मीद है। आज लिबर्टी के ऊपर अवाम का समुंदर तय करेगा कि बैक चैनल रवाबित खान साहब से किए जाते हैं या नहीं। अच्छा मखदूम साहब, आप जिस तरह बैकडोर मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, और जिस तरह आईएसपीआर ने भी ये कहा कि मुज़ाकरात चल रहे थे, हमने मुलाकातें भी हुई, बात भी हुई, सारी चीज़ें, तो आप जैसे फवाद चौधरी ने कहा कि ये हुकूमत तो मांगे तांगे की हुकूमत है, इनके पास तो देने के लिए कुछ है ही नहीं, ये क्या देंगे? तो जाहिर सी बात है, बात उनसे की जाती जो देने के काबिल हो। तो जब उन्होंने कल सामने आके सारी बात बता दी कि भाई हम सियासत से दूर हैं, हम सियासत में नहीं आएंगे, हम पॉलिटिकल हो चुके हैं इस वक्त, तो ये हुकूमत के ऊपर कितना प्रेशराइज कर पाएंगे इस चीज को, जो इनका मुतालबा है कि अर्ली इलेक्शन करवाए जाए? तो खान साहब कितना अर्ली इलेक्शन चाह रहे हैं? खान साहब ये चाह रहे हैं कि दिसंबर में, जनवरी में इलेक्शन हो जाए, और हुकूमत ये चाह रही है कि अपने टाइम पे हो, अक्टूबर में हो 2023। बिल्कुल, गवर्नमेंट ये चाह रही है। खान साहब मार्च तक के लिए मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक रेडी हो जाएंगे, अगर मार्च तक भी इंतखाबात करवा दिए जाएं।
اس میں پھر اور بہت سے فیکٹرز ہیں، بہت سی اور ڈیٹس کے اوپر بھی وہ ڈیپینڈنٹ ہے چیز۔ لیکن یہاں پر اگر تو ادارے اے پولیٹیکل ہوتے ہیں، اگر تو ادارے پالیٹکس میں، ظاہری بات ہے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم اب سے سیاست میں کردار ادا نہیں کریں گے، کیونکہ ماضی میں بہت کچھ ہو چکا ہے اور اس سے پہلے مداخلت ہوتی رہی ہے جسے ایکسپٹ بھی کیا گیا۔ تو اگر تو مداخلت نہیں ہوتی، اور کل امپورٹڈ سرکار اس پریس کانفرنس پر بہت شادیانے بجا رہی تھی، کیونکہ آبویسلی وہ خود تو پولیٹیکلی تو عمران خان کو شکست نہیں دے سکتے، اور ان کے لیے تو بیسٹ کیس سینیریو ہے کہ عمران خان اداروں کے ساتھ لڑ پڑے۔ لیکن خان صاحب نے کل انٹرویو کے اندر ڈائریکٹ کلیش جو ہے اسے اوائڈ کیا، جو انہوں نے عامر متین صاحب کو ایک انٹرویو دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ادارے اگر اے پولیٹیکل ہوتے ہیں اور اینڈ پہ اس پریس کانفرنس میں ایک پازیٹیو بات بھی چلے، میں سمجھتا ہوں ہر چیز کو دیکھنا چاہیے۔ اس میں لانگ مارچ کے حوالے سے بھی یہ بات کی گئی کہ پرامن اور جمہوری جو حق ہے وہ تو سب کو ایکسرسائز کرنا چاہیے۔ تو امپورٹڈ سرکار پہ اس انداز میں پریشر ضرور بنے گا۔ فوج اگر اپنا اس لانگ مارچ کے دوران بھی جو آئینی کردار ہے، آئینی اور قانونی کردار ادا کرتی ہے، تو اس کا نقصان اپیرنٹلی مجھے پی ٹی آئی کو ہوتا نظر نہیں آ رہا اس وقت۔ امپورٹڈ سرکار، کیونکہ خان پر دو الزام لگتے تھے، ایک خان کے پاس اے ٹی ایم ہے، دوسرا خان کو اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیاں ہیں۔ اس دفعہ تو دونوں نہیں تھیں، وہ کیوں الیکشن جیت گیا؟ اس وقت عمران خان کو سوٹ کرتا ہے کہ پاکستان کی فوج اے پولیٹیکل ہو، اور عمران خان صاحب کو اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے۔ سوٹ کسے نہیں کرتا؟ سوٹ نہیں کرتا امپورٹڈ سرکار کو، جس کی پہلے دن سے خواہش رہی ہے کہ عمران خان کی فوج سے اور اداروں سے ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ہو اور عمران خان کی لڑائی ہو۔ تو مخدوم، جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان دھرنا لے کے جائیں گے اسلام آباد، وہاں دھرنا دیں گے یا لانگ مارچ کریں گے یا جلسہ کر کے واپس آ جائیں گے، اگر بل پر آپ سمجھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اے پولیٹیکل ہے، نہیں کردار ادا کرنا چاہ رہی، تو حکومت کے اوپر کیا پریشر اس میں پڑے گا؟ 2014 میں آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان صاحب نے 3 مہینے 4 مہینے دھرنا دیا، تو اس کے بعد بھی کوئی ان کو ان کے مطالبات پورے نہیں ہوئے، حالانکہ ان کے مطالبے اس وقت تو 4 حلقوں کی گنتی کے تھے۔ تو اس بار ایسا کیا عمران خان صاحب کرنے جائیں گے جو وہ اپنی بات منوا پائیں گے؟ دیکھیں، دو تین چیزیں ہیں کہ ایک تو پولیٹیکل پریشر ہے، وداؤٹ ڈاؤٹ پولیٹیکل پریشر ہے، لیکن اس کے ساتھ اس گورنمنٹ کے پاس ایک تو اخلاقی طور پہ اگر دیکھا جائے تو مورل سٹینڈنگ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ معاشی مسائل، ڈار صاحب کا جو ہنی مون پیریڈ ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہے، وہ ہم سب نے دیکھ لیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس گورنمنٹ کو اس وقت فورس کیا جائے گا تھرو پبلک پریشر، اور ظاہری بات ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب اگر یوز آف فورس کرتے ہیں، جو کہ بڑا افسوس ناک ہوگا اگر ایسا کیا جاتا ہے، کیونکہ اللہ نہ کرے پاکستان میں انارکی یا انتشار پھیلے، تو یہ بھی ان کی آخری غلطی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد پھر شاید انہیں حکومت میں رہتے ہوئے کوئی غلطی کی گنجائش نہ ملے۔ تو آئی پرسنلی بلیو کہ اس وقت بہت سے اور فیکٹرز ہیں، انٹرنل اور ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں، جس کی وجہ سے یہ گورنمنٹ آلریڈی بہت زیادہ ویک ہے، ایٹ اٹس ویکسٹ اسپاٹ ہے، جس کا فائدہ خان صاحب کو ہو سکتا ہے۔